जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रोशनी आयत के चैनल के साथ हाजिर हैं। क़िस्सा हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का तीसरे दौर आखिरी मराहिल। जंग के हुक्म पर बनी इसराइल की बुज़दिली और सज़ा। अब अल्लाह सुब्हानहू तआला ने बनी इसराइल को फ़लस्तीन में, यानी कि जो सहरा सीना से करीबी शहर था वो फ़लस्तीन था, उसमें जाने का, दाखिल होने का हुक्म फरमाया कि वहाँ दाखिल हो जाओ। उस वक्त वहाँ एक नहायत ही सख्त और जंगजू ताकतवर कौम आबाद थी जिसे अम्मालिका के नाम से याद किया जाता है। अम्मालिका कौम। बनी इसराइल ने बुज़दिली दिखाई और लड़ने से साफ इनकार कर दिया। और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के कहने पर आप अलैहिस्सलाम को जवाब दिया कि आप अलैहिस्सलाम का रब उनसे जाकर, यानी फ़लस्तीन और उस कौम अम्मालिका से जाकर, फ़लस्तीन दाखिल होने को कौम अम्मालिका से आके जंग करें। आप और आपका रब उनसे आगे, हम तो इधर ही बैठे। उन्होंने मज़ीद कहा कि जब ये कौम शहर छोड़ देगी तब हम इस शहर में दाखिल हो जाएंगे। अब यहाँ क्या होता है, मूसा अलैहिस्सलाम ने कौम का जवाब सुनकर अल्लाह को पुकारा कि ए अल्लाह, मैं सिर्फ अपने भाई पर इख्तियार करती हूँ, नहीं हारून अलैहिस्सलाम पर इख्तियार रखता हूँ जो उनकी ज़ाहिर पैरवी करते हैं, बस हम में और नाफरमान कौम में जुदाई डाल दें। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की दुआ कबूल फरमाई और बनी इसराइल 40 साल तक सहरा में भटकते रहे। इस दौरान हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और हज़रत हारून अलैहिस्सलाम का भी इंतकाल हो गया, यानी कि 40 साल जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम हारून अलैहिस्सलाम दोनों जो है वो कोहे तूर पर वापस चले गए और अपनी ज़ाती ज़िंदगी वहीं गुजारने का फ़िक्र किया। उस कौम से उन्होंने दस्तबरदारी कर ली। यहाँ उस कौम का ये हाल होता है कि 40 साल तक उनके लिए कोई राह निजात नहीं मिलती है, भटकते रहते हैं। हारून अलैहिस्सलाम और मूसा अलैहिस्सलाम को एक के बाद दीगरे इंतकाल हो चुका होता है। फिर 40 साल के बाद बनी इसराइल की अगली नस्ल जो जवान होती है, उनके दरमियान अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फिर उन पर रहम करा और एक नबी उनमें पैदा किए जो शमूएल अलैहिस्सलाम के नाम से याद किए जाते हैं। उन्हें नबी बनाकर भेजा। उन्होंने कौम से दरख्वास्त करी कि वो कौम की दरख्वास्त पर तालूत को बादशाह, यानी कि अभी ये सहरा सीना में ही है, सहरा सीना का ही जिक्र चल रहा है, जहाँ पर ये एक जो बंदा पैदा होता है जो मूसा अलैहिस्सलाम की तालीमात को आगे बढ़ाता है, उनके दिल में उसका जज्बा होता है, अल्लाह ताला उनको नबूवत भी अता करते हैं। तब वो तालूत बादशाह को उन्हीं कौम, यानी कि जो बनी इसराइल के बच्चे कुछ जो 40 साल से सहरे सीने में थे, उनमें से एक तालूत नामी जो शख्स होता है जो ताकतवर होता है और अल्लाह उनके बात को, यानी कि ऐसे मूसा अलैहिस्सलाम की तालीमात को भी उसने याद रखा हुआ होता है, शमूएल अलैहिस्सलाम की बात मानता है। तो उस कौम ने दरख्वास्त करी कि इनको बादशाह मुकर्रर कर दें ताकि हम किसी एक की पैरवी कर सकें, उसकी बात मान सकें। तालूत को बादशाह मुकर्रर फरमाया और उनकी सरपरस्ती में बनी इसराइल ने कौम अम्मालिका के खिलाफ जंग की। जब इस वक्त फ़लस्तीन पर कब्जा था, इस जंग के नज़ीर तालूत, अपोजिट जो बादशाह था, जैसे यहाँ पे तालूत था बनी इसराइल के साथ, तो सामने अम्मालिका कौम में जालूत था। वो कई देव हैकल आदमियों के बराबर उसकी जिसामत थी, कदोकात की, और इंतहाई जंगजू था। सैकड़ों जंगजू मिला के उसके अंदर एक ताकत थी जिसको शिकस्त देना तकरीबन नामुमकिन था। अब अम्मालिका कौम का बादशाह और सफ़ेद सलार था। अब यहाँ पर जो है वो तालूत बादशाह को उससे मुकाबला करना मुश्किल हो गया। हर कोई आगे जाके मुकाबला करता और पस तो क्या जाता। इन्हीं की यानी कि बनी इसराइल में ही से जो शमूएल अलैहिस्सलाम ने तालूत बादशाह को मुकर्रर किया था, इन्हीं में से एक बच्चा जो करीबन 11 12 या 13 साल कहते हैं कि इस उम्र के एवरेज में 12 13 साल की उम्र का था, जो दाऊद अलैहिस्सलाम थे, यानी कि बचपन जो हमारे नबी बने दाऊद अलैहिस्सलाम वो थे। उन्होंने कहा कि मैं जाके इनसे मुकाबला करता हूँ। उन्होंने मना किया कि तुम इनका मुकाबला ना कर सकोगे, बड़े बड़े जो जंगजू हैं वो मुकाबला नहीं कर पा रहे, तो तुम कैसे इतने बड़े जंगजू का करोगे तुम्हारे। तो उन्होंने बाकायदा उनसे दरख्वास्त करी और उस पर इसरार किया कि नहीं, मैं जाके उनका मुकाबला कर लूँगा, आप मुझे इजाज़त दें। तब वो जो है तालूत बादशाह इजाज़त देता है कि जाओ तुम मुकाबला करके देख लो। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के हाथ में जो होती है पत्थरों की पोटली होती है, जिसे वो अक्सर पुराने ज़माने लोग एज ए हथियार के तौर पे यूज़ किया करते थे और मारते थे, जिसके अंदर पत्थर भरे हुए होते थे। उन्होंने उसको इस तरह से घुमाया, उसको चलाने में वो बहुत ज़्यादा माहिर थे। उसको उन्होंने घुमाया खूब और ऐसी वार उस पर फेंका और अल्लाह की मदद यकीनन उसमें शामिल थी कि जालूत बादशाह के सर पे जाकर ऐसे लिखिए कि वो गिर गया अपनी सवारी पर से और जो है वहीं जो है मर गया। और इसको मौत देखते हुए सारी की सारी अम्मालिका कौम जो है वो एकदम जो है वो पीछे हट गई। और इस तरह से तालूत बादशाह अपनी बाकी कौम को लेकर आगे हुआ। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम भी उनके साथ साथ थे और हज़रत तालूत के दौर से उरूज यहाँ बनी इसराइल का शुरू हो जाता है, यानी कि फिर से अल्लाह के कलाम पर ये लोग वापस आ जाते हैं, तालीमात पर। और इस तरह तालूत बादशाह के बाद तालूत बादशाह हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम को एक बुलंद मकाम देता है दरबार में
اور ان کو اپنے ساتھ رکھتا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ان کو خالی نبوت ذہانت ہی نہیں عطا کر پائی تھی انصاف کے معاملے میں، اور ان کو بہت ساری صلاحیتیں عطا کروائی تھیں. اور اس کے علاوہ جو ان کی ہنر مندی تھی، اس میں جو لوہے کو جب یہ ہاتھ لگاتے تھے نرم ہو جاتا تھا. اس طرح وہ جنگ کی تیاری کے لیے بہت ساری زنجیریں، تلواریں، ذرہ بختر بھی اپنے ہاتھوں سے ہی بنایا کرتے تھے. ان تمام خوبیوں پہ ان کے بلند مقام تھا. اور طالوت کی بادشاہ کے بعد جو ہے وہ حضرت داؤد علیہ السلام کے سر پہ بادشاہت کا تاج پہنایا گیا، جو انہوں نے بخوبی اس کو نبھایا اور بہت اچھے طریقے سے جو ہے وہ چلائی. بہت سارے مسائل حل کیے، جس میں بہت سارے مسئلے بھیڑوں کا معاملہ ہے، اور اس طرح سے بہت سارے، ایک بھینس کا معاملہ تھا، گائے کا، جو اس شخص نے کھا لی تھی کاٹ کے، اس کا معاملہ. بہت سارے مسائل جن کا حل ناممکن نظر آتا تھا، ان مسائل کو حل کیا، اور بہت سارے اپنی حکومت کے لیے، اپنی عوام کے لیے آسانیاں پیدا کریں. اس کے علاوہ اللہ تعالیٰ نے ان سے خوش ہو کر اپنی کتاب یعنی کہ توریت موسیٰ علیہ السلام پہ، اور پھر دوسری کتاب زبور حضرت داؤد علیہ السلام پر نازل کری. اور اسی طرح سے اللہ تعالیٰ ان سے اتنے خوش تھے کہ انہیں اللہ تعالیٰ نے حضرت سلیمان علیہ السلام کو عطا کیا. اور سلیمان علیہ السلام بھی حضرت داؤد علیہ السلام کے بعد فلسطین پر کے بادشاہ مقرر. ان تمام سلسلہ جو ہے، یہ جو واقعہ ہے، اس تیسرے حصے کو آپ پائیں گے سورۃ الطٰہٰ. سورۃ الطٰہٰ کی آیات آپ کو 77 تا 69 میں ملیں گی. حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بنی اسرائیل ہجرت اور فرعون کا تعاقب سے متعلق. اور اس کے علاوہ سورۃ شعراء میں آپ کو ملے گی فرعون کی ہلاکت ملے گی. سورۃ الاعراف آیات نمبر 136 تا 137. سورۃ الاعراف میں فرعون کی ہلاکت کا ذکر ہے. سمندر کا پھٹنا، شق و جانا، فرعون کی ہلاکت یعنی اس میں غرق ہو جانا، آپ کو سورۃ الشعراء آیات نمبر 63 تا 68 یہ جو ہے سورہ شعراء میں ملیں گی. فرعون کا تکبر اور اس کا انجام جو ہے سورۃ القصص میں آپ کو آیات نمبر 38 تا 50 میں ملے گا. اس کے علاوہ بنی اسرائیل جو صحرا سینا میں بھٹکتے رہے، ان کے ساتھ کیا کیا معاملات پیش آئے، اور اللہ کے انعامات اور پھر ان کی ناشکری ہیں، یہ سورۃ الاعراف میں آپ کو آیات نمبر 138 تا 141. اور پھر بنی اسرائیل صحرا سینا میں جو تھے، ان کو من و سلویٰ جو اتارا گیا، یہ آپ کو ملے گا آیات نمبر 80 تا 82. پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام کوہ طور پہ جو واپسی ان کی ہوتی ہے 142 تا 147 میں آپ کو اس کا ذکر ملے گا. اس کے علاوہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی کوہ طور پر واپسی یعنی حضرت ہارون علیہ السلام کا جب وہ چلے جاتے ہیں قوم کو چھوڑ کے، وہ آپ کو ملے گا سورۃ الطٰہٰ آیات نمبر 83 تا 87. چھوڑ کر نہیں جاتے، سب 40 دن کے لیے چلے جاتے ہیں. پھر حضرت سونے کا بچڑا جو بنی اسرائیل کی گمراہی کرنے کے لیے سامری نے بنایا، ان آیات کا ذکر آپ کو ملے گا سورۃ الاعراف آیت نمبر 148 تا 149. اس کے علاوہ سونے کا بچڑا بنی اسرائیل کی گمراہی جو تھی سورۃ طٰہٰ سے 88 تا 98 آیات میں آپ کو ملے گا. حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ناراضگی بنی اسرائیل کی سزا سورۃ الاعراف 150 تا 154 میں ملے گا. اور بنی اسرائیل کے سرداروں کا بے جا مطالبہ اور اس کا انجام آپ کو ملے گا آیت نمبر 155 سورۃ الاعراف کی آیت نمبر 155 میں ملے گا. اس کے ساتھ ہی یہاں پر حصہ سوم جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دور کا تھا وہ ختم ہوا جاتا ہے. اور اس کے علاوہ جو آئندہ زندگی میں بنی اسرائیل کے ساتھ کیا ہوگا، اس کا ذکر بھی ہم چند ویڈیو میں کریں گے. جو اب موجودہ فلسطین ہے، اس کے ساتھ اسرائیل و فلسطین کے کیا حالات ہیں، قرآن اس کے بارے میں کیا کہتا ہے، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو اس سے بھی شیئر کریں.